अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। जस्टिस अतर मिनल्ला ने गुज़िश्ता दिनों आपको याद है कि न्यूयॉर्क बार सिटी से एक ख़िताब किया और उस ख़िताब में उन्होंने पहली मरतबा पब्लिकली 9 अप्रैल 2022 की रात इस्लामाबाद हाई कोर्ट क्यों खुली थी, इस मामले के ऊपर उन्होंने एक वजाहत भी की, उसके ऊपर बात करेंगे। और फिर एक दूसरा मामला ये है कि एक नोट चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की जानिब से तहरीर करदा सामने आया है, जिसमें जो अदालती फ़ैसले ताख़ीर से दिए जाते हैं उसके ऊपर बहुत अहम ऑब्ज़र्वेशन दी गई हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। तो डिस्कशन शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे ये है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नई आने वाली अपडेट आपको बर वक्त जो है वो मिल सके। सबसे पहले तो आपको बताएं कि ये फेडरल एक्साइज़ एक्ट 2005 से मुतल्लिक़ एक तनाज़ा था, जिसमें चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा, जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान और जस्टिस अतर मिनल्ला पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच ने इस एक केस जो है उसके ऊपर समाअत की थी और उसका तहरीरी फ़ैसला जो है वो अब जारी हुआ है। इस तफसीली फ़ैसले में चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की जानिब से जो नोट लिखा गया है उस पर चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ये कहते हैं कि अच्छी प्रैक्टिस और कानूनी तकाज़ा यही है कि समाअत मुकम्मल करके फ़ौरी फ़ैसला जारी किया जाए। 6 दिसंबर 2023 को समाअत मुकम्मल करके फ़ैसला लिखने के लिए जस्टिस अतर मिनल्ला साहब को ये मामला भिजवा दिया गया था। फ़ैसला लिखने में 6 माह यानी तकरीबन 223 कीमती दिन लग गए। जस्टिस अतर मिनल्ला ने 28 जुलाई को मामला मेरी तरफ भेजा, मैंने 19 जुलाई को नोट लिख दिया। बतौर चीफ जस्टिस मेरा अपने जो नोट में ये कहा गया है चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की जानिब से कि बतौर चीफ जस्टिस मेरा अपने साथी जजेस को केसेस पर जल्द फ़ैसले करने की याद दहानी ना करवाना, अगर मैं ना करवाऊँ तो ये मेरी अपनी आइनी ज़िम्मेदारियों की अदायगी में या मेरी ज़िम्मेदारियों की अदायगी में गफलत के मुतरादिफ़ है। और मुल्क के दीगर सियासी इदारों की तरह हम जजेस भी अकाउंटेबल हैं, काबिल एहतसाब हैं और माकूल वक्त के अंदर फ़ैसले जारी करना इंसाफ की फरहमी है। इंसाफ में बहुत ज़्यादा ताख़ीर इंसाफ के हसूल से इनकार है। और फिर इस इख्तिलाफी नोट में चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने या जो एडिशनल नोट है इसमें उन्होंने ये भी कहा है कि जो जुडिशरी है इस पे इसके पब्लिक एक्सचेकर के ख़र्च के ऊपर चलती है, इसके एम्प्लॉयज़ सैकड़ों की तादाद में इसके जो है वो एम्प्लॉयज़ भी हैं। तो ये डिले ऑफ जजमेंट बहरहाल एक इशू हमेशा से रहा है। हमने बहुत सारे क्रिमिनल केसेस माजी में ऐसे कवर किए जिसमें सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ओपन कोर्ट में तो ऑर्डर लिखवा दिया जाता है कि फ़लाँ शख्स को जो है वो बरी किया जाता है, लेकिन 6 महीने तक रिटन ऑर्डर ना आने की वजह से रोबकार जारी ना होना और फिर उसकी वजह से आम बेचारे साइलिन को मुश्किलात का सामना करना, इसकी मिसाल हमारे सामने मौजूद है। ऑरेंज ट्रेन केस का फ़ैसला अगर मैं भूल नहीं रहा तो लगभग 8 महीने तक तकरीबन जो है वो महफूज रहा और 8 महीने के बाद जो है वो ये फ़ैसला सुनाया गया। इसी तरह और भी बहुत सारे केसेस हैं जिसमें बहुत ताख़ीर से जो है वो डिटेल रीजनिंग आती रही, कभी फ़ैसले बहुत तवील वक्त तक महफूज किए जाते रहे, तो इससे बहरहाल आम आदमी को नुकसान होता है। बाज़ औक़ात इससे कौमी ख़जाने के ऊपर बोझ पड़ता है, जैसे ऑरेंज ट्रेन मंसूबा वो डिले हुआ उसकी वजह से उसकी कॉस्ट बढ़ी। तो ये वो कुछ हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है इसका। दूसरा मामला आते हैं जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने जो कहा है, एक तो उन्होंने 9 अप्रैल 2022 के हवाले से ये बात की है। उन्होंने कहा है जी कि मैं तो अपना पजामे में उस वक्त घर में था, तो जब ARY के ऊपर ख़बर चली और कहा जी क्योंकि मार्शल लॉ लग रहा है और मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट नहीं गया, तो इसके ऊपर बहुत सारे जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट कवर करने वाले जो बीट रिपोर्टर्स हैं वो बहरहाल ये ओपिनियन अपना दे चुके हैं कि उस रात इस्लामाबाद हाई कोर्ट खुली भी थी, लाइट्स भी ऑन हुई थी, उस वक्त स्टाफ भी मौजूद था और एक दरख्वास्त भी आई थी। और वो दरख्वास्त ये थी कि जो रिपोर्ट भी हुआ कि इमरान खान पॉलिटिकल मकासद के लिए उस वक्त के आर्मी चीफ़ कमर जावेद बाजवा को हटाना चाहते हैं और आर्मी चीफ़ को हटाने का जो इक़दाम है प्राइम मिनिस्टर का, उनसे उनको रोका जाए। और इस मामले के ऊपर जस्टिस अतर साहब ने ये कहा है जी कि
میں نے ایک نوٹیفیکیشن بھی جاری کر رکھا ہوا تھا کہ 24 گھنٹے جو ہے وہ میری عدالت کھلی ہوئی ہے اور کوئی بھی لیٹیگنٹ کسی بھی وقت جو ہے وہ آ سکتا ہے. تو بہرحال اس پٹیشن کی باری میرے خیال میں نہیں آئی تھی اور اس سے پہلے ہی ووٹ آف نو کانفیڈنس کے اوپر جو ہے وہ ووٹنگ کا پروسیس شروع ہو گیا تھا. تو اس حد تک بہرحال بہت سارے اسلام آباد ہائی کورٹ کے بیٹ رپورٹرز جو اس وقت کورٹ کور کرتے تھے وہ اس کے عینی شاہد ہیں کہ اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کا سٹاف موجود تھا, لائٹس آن ہو گئی تھی, سٹاف آنا شروع ہو گیا تھا اور پٹیشن بھی اس وقت یہ آ چکی تھی. تو اس کے اوپر اور لوگ بھی بہت سارے بہرحال دعوے کر رہے ہیں. اچھا, جسٹس اطہر صاحب نے پھر ایک بات یہ کہی جی کہ جب میں اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس تھا اس وقت جو لوگ کسی اور سائڈ پہ تھے آج وہ کسی اور سائڈ کے اوپر ہیں, اور اپنے اوپر کرٹیسزم کے حوالے سے انہوں نے بات کی. تو اس کے اوپر ایک تو میں یہ ضرور کہوں گا کہ جسٹس اطہر صاحب نے کچھ فیصلے جب اسلام آباد ہائی کورٹ میں تھے تو بہت اچھے تھے, ان کے بہت اچھے فیصلے انہوں نے کیے. جیسے جو پیکا لاء کے ذریعے صحافیوں کو اس وقت دبایا جاتا تھا, اور اس وقت جسٹس اطہر صاحب کی ہی کورٹ تھی جنہوں نے یہ کہا تھا کہ ایف آئی اے پہلے SOPs بنائے, کوئی طریقہ کار واضح کرے. لیکن جب یہ اطہر صاحب سپریم کورٹ میں آئے تو اس وقت کچھ کیسز کے اندر کچھ اس طرح کی آبزرویشنز انہوں نے دیں جس کی وجہ سے جسٹس اطہر من اللہ جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بنے, جو شاید اس کیس سے متعلقہ نہیں تھی, اس سے ریلیٹ نہیں کرتی تھی. جیسے آپ کو چند مثالیں میں اس معاملے پہ دے سکتا ہوں کہ مخصوص نشستوں کے کیس میں یہ کہنا کہ 2018 کے الیکشنز میں بھی یہ ہوا تھا اور 2024 کے الیکشن میں بھی یہ ہوا ہے. ٹھیک ہے, الیکشن میں کہ شفافیت کے اوپر ہر دور میں کوشچنز اٹھتے رہے ہیں. 8 فروری 2024 کا الیکشن بھی بالکل درست نہیں تھا, شفاف نہیں تھا, درست بات ہے. 2018 کے الیکشن میں بھی یہی کچھ ہوتا رہا, لیکن وہ سوال سپریم کورٹ کے سامنے اس وقت نہیں تھا کہ کیا 2024 کے الیکشن میں دھاندلی ہوئی یا نہیں ہوئی. اس وقت سوال یہ تھا کہ یہ مخصوص نشستوں کا کیس جو ہے وہ کیس کیا یہ سنی اتحاد کونسل کو ملنی چاہیے, نہیں ملنی چاہیے. اور سیکنڈ کوشچن یہ تھا کہ جو دیگر پولیٹیکل پارٹیز کو بانٹی گئی ہیں کیا دیگر پولیٹیکل پارٹیز کو بانٹی جا سکتی ہیں یا نہیں بانٹی جا سکتی. پھر اس کے بعد جب عمران خان کے معاملے کے اوپر جب وہ ویڈیو لنک کے ذریعے انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ میں نے پیش ہونا ہے, تو اس وقت جسٹس اطہر صاحب کا یہ کہنا کہ جی آپ عمران خان صاحب میں نے ایک نوٹ لکھا تھا, پتہ نہیں وہ آپ نے پڑھا ہے یا نہیں پڑھا. اس معاملے پہ ان کے اوپر تنقید ہوئی. پھر اس کے بعد متعدد بار یہ آبزرویشن دینا کہ پاکستان تحریک انصاف ایک لارجر پولیٹیکل پارٹی ان دی کنٹری ہے. بالکل درست ہے کہ PTI ایک اس کا ووٹر ہے, وہ ایک بینگ اے پولیٹیکل پارٹی پاکستان میں ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن جب آپ ایک کیس سن رہے ہوں تو جب اس کیس میں جب آپ اس طرح کی آبزرویشنز دیں گے تو پھر میڈیا اس کے اوپر کرٹیسائز کرے گا کہ یہ کیس سپریم کورٹ کے سامنے اس وقت یہ نہیں ہے کہ کیا PTI کوئی بڑی سیاسی جماعت ہے, کوئی بہت بڑی مقبول سیاسی جماعت ہے یا غیر مقبول سیاسی جماعت ہے. اگر یہ کیس سپریم کورٹ کے سامنے یہ سوال زیر بحث ہو تو اس کے اوپر اگر کوئی کویشچنز یا آبزرویشن دی جائیں تو یہ بات سمجھ بھی آتی ہے. لیکن اگر نہیں ہے تو پھر اس کے اوپر پھر میڈیا تنقید ہی ایسے کرے گا. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جسے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. بہت شکریہ.